सुल्तान महमूद गजनवी के ज़माने में शहर में चोरियां ज़्यादा होने लगीं तो चोरों को पकड़ने के लिए बादशाह ने ये तदबीर की कि शाही लिबास उतार कर चोरों का सा फटा पुराना लिबास पहन लिया और शहर में गश्त करने लगे। एक जगह देखा बहुत से चोर इकट्ठे बैठे हैं, बादशाह भी वहां जाकर बैठ गया। चोरों ने पूछा कि तुम कौन हो? बादशाह ने कहा कि मैं भी तुम ही जैसा एक आदमी हूँ। चोरों ने समझा कि ये भी कोई चोर है। उन्होंने कहा हम लोग माहरीन फ़न हैं, कोई आम चोर नहीं है। तुम अपना कोई हुनर बताओ, अगर तुम्हारे अंदर कोई हुनर होगा तो तुम्हें शरीक करेंगे, वरना नहीं। बादशाह ने कहा आप लोग क्यों घबराते हैं? आप लोगों में चोरी की जो सिफ्त हुनर और फ़न है, मेरा हुनर अगर उससे ज़्यादा पाना तो मुझे शरीक करना, वरना भगा देना। चोरों ने कहा अच्छा अपना हुनर बताओ। बादशाह ने कहा कि मैं बाद में बताऊंगा, पहले तुम लोग अपना हुनर बयान करो। एक चोर ने कहा मेरे अंदर ये फ़न है कि मैं ऊंची से ऊंची दीवार फांद कर मकान में दाखिल हो जाता हूँ, चाहे बादशाह का किला ही क्यों ना हो। दूसरे ने कहा मेरे नाक में ये खासियत है कि जहाँ खजाना मदफून होता है, मैं मिट्टी सूंघ कर खजाना बता देता हूँ कि यहाँ खजाना है। जैसे मजनू को खबर नहीं थी कि लैला की कब्र कहाँ है, कब्रिस्तान जाकर हर कब्र को सूंघा। जब लैला की कब्र की मिट्टी सूंघी तो बता दिया कि लैला यहाँ है। हम चूं मजनू बेकुनम खर खाक रा खाक के लैला राबिया बम बेखुदा। मौलाना रूमी फरमाते हैं कि जो मौला के आशिक हैं वो भी मिसले मजनू के हर मिट्टी को सूंघते हैं, और जिस खाक में मौला होता है तो वो सूंघ कर बता देते हैं कि इसके कलम में मौला है। अल्लाह के आशिकीन अल्लाह वालों के चेहरे से, उनकी आँखों से, उनकी गुफ्तगू से पता पा जाते हैं कि ये दिल साहिबे निस्बत है। तीसरे चोर ने कहा कि मेरे बाजू में ऐसी ताकत है कि चाहे कितनी ही मोटी दीवार हो, मैं घर में घुसने के लिए उसमें सुराख कर देता हूं। चौथे ने कहा कि मैं माहिर हिसाब हूं, कितना ही बड़ा खजाना हो चंद सैकड़ में हिसाब लगाकर तकसीम कर देता हूं। पांचवें ने कहा कि मेरे कानों में ऐसी खासियत है कि मैं कुत्ते की आवाज सुनकर बता देता हूं कि कुत्ता क्या कह रहा है। छठे ने कहा कि मेरी आंखों में यह खासियत है कि जिसको अंधेरी रात में देख लेता हूं, दिल में उसको पहचान लेता हूं। अब सब चोरों ने बादशाह से पूछा कि ऐ चोर भाई, तुम्हारे अंदर क्या खास बात है? शाह महमूद ने कहा कि भाई मेरी दाढ़ी में एक खासियत है कि जब मुजरमीन को फांसी के लिए जल्लादों के हवाले कर दिया जाता है, उस वक्त अगर मेरी दाढ़ी हिल जाती है तो मुजरमीन फांसी के फंदे से छूट जाते हैं। ये सुनकर चोर मारे खुशी के कहने लगे आप तो चोरों के कुतुब हैं। जब हम किसी मुसीबत में फंसेंगे तो आप ही के जरिए हमको खुलासी मिलेगी। लिहाजा फैसला हुआ कि आज बादशाह की यहाँ चोरी की जाए, क्योंकि आज सब अराकीन नहायत पावरफुल हैं और मुसीबत से छुड़ाने वाला दाढ़ी वाला भी साथ है। लिहाजा सब बादशाह के महल की तरफ चल पड़े। रास्ता में कुत्ता भौंका तो कुत्ते की आवाज पहचानने वाले ने कहा कि कुत्ता कह रहा है कि बादशाह भी तुम्हारे साथ है। लेकिन चोर फिर भी चोरी के इरादे से बाज क्यों ना आए? बवजह लालच और तमा की, क्योंकि लालच आंखों पर पर्दा डाल देता है और अक्लो होश को उड़ा देता है, जिससे हुनर पोशीदा हो जाता है। मौलाना रूमी फरमाते हैं सदे हिजाब अज दिल बसोए दीदा शुद चूं गरज आमद हुनर पोशीदा शुद। हर गुनाह इसी तरह होता है कि शाहवत और लालच आंखों पर पर्दा डाल देता है, फिर बुरे भले की तमीज नहीं रहती। जानता है कि ये आंखों का ज़ना है, लेकिन मगरूब होकर गुनाह करता है। इसीलिए असबाब गुनाह से दूरी का हुक्म फरमाया ताकि लालच पैदा हो। लिहाजा बादशाह के यहाँ चोरी हुई।
چوروں نے خزانہ لوٹ لیا اور جنگل میں بیٹھ کر ماہر حساب نے سب کا حصہ لگا کر چند منٹ میں تقسیم کر دیا۔ بادشاہ نے کہا سب لوگ اپنا اپنا پتہ لکھوا دیں تاکہ آئندہ جب چوری کرنا ہو تو ہم لوگ آسانی سے جمع ہو جائیں۔ اس طرح بادشاہ نے سب کا پتہ نوٹ کر لیا۔ اگلے دن بادشاہ نے عدالت لگائی اور پولیس والوں کو حکم دیا کہ سب کو پکڑ کر لاؤ۔ جب سب چور ہتھکڑیاں ڈال کر حاضر کیے گئے تو بادشاہ نے سب کو پھانسی کا حکم دے دیا اور کہا کہ اس مقدمہ میں کسی گواہ کی ضرورت بھی نہیں کیونکہ سلطان خود وہاں موجود تھا۔ اسی طرح قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کو کسی گواہ کی ضرورت نہیں کیونکہ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، جب تم بدکاریاں کر رہے تھے تو میں تمہارے ساتھ موجود تھا، لہذا اللہ کو کسی گواہ کی حاجت نہیں۔ پھر قیامت کے دن جو اعضاء کی گواہی، زمین کی گواہی، فرشتوں کی گواہی اور صحیفہ اعمال کی جو گواہی پیش کی جائے گی وہ بندوں پر حجت تام کرنے کے لیے ہوگی۔ جب 6 کے 6 چور پھانسی کے تختہ پر کھڑے ہو گئے تو وہ چور جس نے بادشاہ کو دیکھا تھا اس نے پہچان لیا کہ یہ وہی بادشاہ جو رات کو ہمارے ساتھ تھا۔ وہ تختہ دار سے چلایا کہ حضور کچھ دیر کو ہماری جانوں کو امان دی جائے، میں آپ سے تنہائی میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے، تھوڑی دیر کے لیے پھانسی کو موقوف کر دو اور اس کو میرے پاس بھیج دو۔ چور نے حاضر ہو کر عرض کیا کہ ہر ایک خاصیت خود و انمود اے بادشاہ کہ ہم میں سے ہر ایک نے اپنا اپنا ہنر دکھا دیا، لیکن این ہنر ہا جملہ بدبختی فزود کہ ہمارے سب کے سب ہنر جن پر ہم کو ناز تھا انہوں نے ہماری بدبختی کو اور بڑھا دیا کہ آج ہم تختہ دار پر ہیں۔ اے بادشاہ، میں نے آپ کو پہچان لیا ہے، آپ نے وعدہ فرمایا تھا کہ جب مجرموں کو تختہ دار پر چڑھایا جاتا ہے اس وقت غایت کرم سے اگر میری داڑھی ہل جاتی ہے تو مجرمین کو پھانسی سے نجات پاتے ہیں، لہٰذا اپنے ہنر کا ظہور فرمائیے تاکہ ہماری جان خلاصی پا جائے۔ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سلطان محمود نے کہا تمہارے کمالات ہنر نے تو تمہاری گردنوں کو مبتلا قہر کر دیا تھا، لیکن یہ شخص جو سلطان کا عارف تھا اس کی چشم سلطان شناس کے صدقہ میں تم سب کو رہا کرتا ہوں۔ اس قصے کو بیان فرما کر مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دنیا میں ہر شخص اپنے ہنر پر ناز کر رہا ہے۔ بڑے بڑے اہل ہنر اپنی بد مستیوں میں مست اور خدا سے غافل ہیں، لیکن قیامت کے دن ان کے یہ ہنر کچھ کام نہ آئیں گے اور ان کو مبتلائے قہر و عذاب کر دیں گے۔ لیکن جس مگر خاصیت خوش حواس کہ بشب بود چشم او سلطان شناس، کہ جن لوگوں نے اس دنیا کے اندھیرے میں اللہ کو پہچان لیا، نگاہ معرفت کر لی، قیامت کے دن یہ خود بھی نجات پائیں گے اور ان کی سفارش گنہگاروں کے حق میں قبول کی جائے گی۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری کاوش پسند آئے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ، اس وقت کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔